Hello everyone, hope all of you are doing great. Welcome back to my channel. Today we are going to learn some more vocabulary. और आज का जो हमारा पहला vocab है वो है conflating. कन्फ्लेटिंग का मतलब ये होता है कि जब आप दो मुख्तलिफ आइडियाज़ को कॉन्सेप्ट को उनको आप कंबाइन कर देते हैं, ठीक है। और इस कम्बिनेशन की वजह से एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है, एक मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो जाता है, तो उसको फिर हम बोलते हैं कन्फ्लेटिंग, ठीक है। कन्फ्लेटिंग किसे बोलते हैं? कन्फ्लेटिंग का मतलब ये है कि जब आप दो मुख्तलिफ आइडियाज़ को या कॉन्सेप्ट को उनको कंबाइन कर देते हैं जिसकी वजह से कोई कन्फ्यूजन काज होता हो, ठीक है, या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग काज हो सकता हो, ठीक है, तो उसको फिर हम बोलते हैं कन्फ्लैटिंग। एग्जाम्पल है, इफ समवन सेज all fruits are sweet, so lemon must be sweet too. They are conflating the concept of fruits with the idea of sweetness, ignoring that some fruits like lemons are sour. कि कोई बंदा है वो ये कह रहा है कि तमाम फल जो है ना वो स्वीट्स हैं, तो वो ये भी कह रहा है कि जो लेमन है वो भी स्वीट है, ठीक है? तो वो 2 मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट को, आइडियाज़ को क्या कर रहा है, उनको कंबाइन कर रहा है, ठीक है? जिसकी वजह से एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है, ठीक है? लेकिन इस तरह तो नहीं है कि तमाम फ्रूट स्वीट्स है तो लेमन्स भी स्वीट्स होंगे, ठीक है? तो कन्फ्लेटिंग का मतलब ये होता है कि जब आप 2 मुख्तलिफ आइडियाज़ को या कॉन्सेप्ट को उनको कंबाइन कर देते हैं जो कि ज़्यादातर कन्फ्यूजन की तरफ जाता हो, ज़्यादातर की मिसअंडरस्टैंडिंग को काज़ कर सकते हो, तो उसको फिर हम बोलते हैं कन्फ्लेटिंग, ठीक है? आज का जो हमारा दूसरा वोकैब है वो है टेम्प्टिंग। टेम्प्टिंग का मतलब ये होता है कि जब कोई चीज़ अट्रैक्टिव हो, अपीलिंग हो और वो आप में कोई आपको इनकरेज कर दे कि आप कोई एक्शन ले लें, ठीक है? तो उसको फिर हम बोलते हैं टेम्प्टिंग। टेम्प्टिंग का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ की अट्रैक्टिवनेस से या वो चीज़ इतना अपीलिंग हो कि वो आपको इनकरेज कर दे कि आप कोई काम कर दें, ठीक है? तो उसको फिर हम बोलते हैं टेम्प्टिंग। Example है, the delicious chocolate cake in the bakery's window was so tempting that I could not resist buying a slice. कि जो डिलीशियस आपने बेकरीज़ में देखे होंगे कि बाहर की तरफ एक विंडो टाइप होती है, जहाँ पर डिस्प्ले के लिए कुछ केक्स पड़े होते हैं, ठीक है? तो ये बंदा कह रहा है कि वहाँ पर एक चॉकलेट का केक पड़ा था, तो वो बहुत ज़्यादा टेम्प्टिंग था, मीन वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव था, अपीलिंग था, ठीक है? तो उन्होंने उस बंदे को क्या किया? बाइंग करने पे मजबूर कर दिया, ठीक है? तो इसका मतलब ये होता है कि टेम्प्टिंग मीन्स कि कोई चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, अपीलिंग हो, जिसकी वजह से आप कोई एक्शन या कोई काम कर दें, तो उसको फिर हम बोलते हैं टेम्प्टिंग। आज का जो हमारा तीसरा वोकैब है वो है रैन। और रैन का मतलब ये होता है कि कंट्रोल करना। किसी चीज़ को कंट्रोल करने को हम रैन बोलते हैं, ठीक है? ये ज़्यादातर मैनेजिंग के कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा यूज़ होता है। इसका ये जो दूसरा मीनिंग है वो ये है कि हॉर्स को कंट्रोल करने के लिए एक स्ट्रैप यूज़ होता है, ठीक है? जिससे आप हॉर्स को कंट्रोल कर सकते हैं, तो उस स्ट्रैप को भी हम रैन बोलते हैं, ठीक है? एग्ज़ाम्पल है, द मैनेजर हैड टू रेन इन द टीम्स स्पेंडिंग टू स्टे विदिन द बजट। कि एक एक टीम है वो उनकी जो अखराजात है वो बहुत ज़्यादा है। तो मैनेजर ने क्या किया, हेड टू रेन, उनको कंट्रोल किया, उनको लिमिटेड किया, ठीक है? उनकी बजट्स को कम किया, उनकी स्पेंडिंग्स को, कि वो बजट के अंदर रहे, ठीक है? तो रेन का मतलब ये होता है कि जब आप किसी चीज़ को कंट्रोल कर रहे होते हैं तो उसको फिर हम रेन बोलते हैं, ठीक है? आज का जो हमारा चौथा वोकैब है वो है शेपर्डेड। शेपर्डेड का मतलब ये होता है कि जब एक बंदा किसी बंदे का ख़्याल रखता हो, किसी चीज़ का ख़्याल रखता हो, उनको गाइड कर रहा होता हो, ठीक है? या उनको लीड कर रहा होता है, तो उसको फिर हम बोलते हैं शेपर्डेड। शेपर्डेड का क्या मतलब है? शेपर्डेड का मतलब है कि जब कोई बंदा किसी बंदे को या किसी चीज़ की ख़याल करता हो, उनको लीड करता हो या उनको गाइड कर रहा होता है, तो उसको फिर हम बोलते हैं शेपर्डेड, ठीक है? एग्ज़ाम्पल है, द टीचर shepherded the student through the museum making sure no one get lost। ठीक है? कि जो टीचर था वो क्या कर रहा था?
وہ اسٹوڈنٹ کی ٹیک کیئر کر رہا تھا، ٹھیک ہے، خیال رکھ رہا تھا میوزیم میں کہ کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ گم نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو یا اس کو آپ ایک گائیڈ کی طور پہ بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو شپرڈیڈ مین کہ جب کوئی بندہ کسی بندے کا یا کسی چیز کا خیال رکھتا ہو، ان کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے یا ان کو گائیڈ کر رہا ہوتا ہے، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں شپرڈیڈ۔ آج کا جو ہمارا پانچواں وکیب ہے وہ ہے بیٹلنگ، اور بیٹلنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی چیز کے خلاف فائٹ کر رہے ہوتے ہیں، کسی چیز کے خلاف آپ اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں بیٹلنگ، ٹھیک ہے۔ یہ اسٹرگل، یہ فائٹنگ فزیکلی بھی ہو سکتا ہے، مینٹلی بھی ہو سکتا ہے اور ایموشنلی بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایگزامپل ہے شی از بیٹلنگ اے کولڈ بٹ شی اسٹل وینٹ ٹو ورک ٹوڈے، کہ وہ کولڈ کے ساتھ اسٹرگل کر رہا تھا اور اس کے باوجود وہ کیا کہ انہوں نے کیا کیا کہ ورک پر گئی، ٹھیک ہے۔ تو بیٹلنگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیٹلنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ کسی چیز کے خلاف اسٹرگل کر رہا ہو، ٹھیک ہے، ان کے خلاف فائٹ کر رہا ہو، خواہ یہ فائٹ فزیکلی ہو، مینٹلی ہو یا ایموشنلی ہو، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں بیٹلنگ، ٹھیک ہے۔ آج کا جو ہمارا چھٹا وکیب ہے وہ ہے فراڈ۔ فراڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز کسی چیز سے بھرا پڑا ہو، فل آف ہو، ٹھیک ہے، لیکن یہ زیادہ تر ٹینشن، انزائٹی اور ڈسٹریس کی معنوں میں یا کانٹیکس میں بہت زیادہ یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے the meeting was fraught with tension as both sides struggled to reach an agreement، کہ جو میٹنگ تھا وہ ٹینشن سے بھرا پڑا تھا، ٹھیک ہے، فل آف تھا، جب دو سائڈز نے کیا کہ وہ اسٹرگل کر رہی تھی کہ وہ ایگریمنٹ تک پہنچ جائے۔ تو فراڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز بھرا پڑا ہو، لیکن زیادہ تر جو استعمال ہوتا ہے تو ٹینشن سے بھرا پڑا ہو، انزائٹی سے بھرا پڑا ہو اور ڈسٹریس سے بھرا پڑا ہو، تو اس کو پھر ہم فراڈ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج کا جو ہمارا ساتواں وکیب ہے وہ ہے نان سیکویسٹر۔ نان سیکویسٹر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ دو اسٹیٹمنٹ ہے، ٹھیک ہے، تو جب یہ دوسرا اسٹیٹمنٹ پہلے اسٹیٹمنٹ کو لاجیکلی فالو نہ کرتا ہو، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں نان سیکویسٹر، ٹھیک ہے۔ کہ جب ایک اسٹیٹمنٹ دوسری اسٹیٹمنٹ کو، جو کہ پہلا والا اسٹیٹمنٹ تھا، ان کو لاجیکلی فالو نہیں کرتا، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں نان سیکویسٹر۔ اگزامپل ہے، پرسن اے ہے آئی لو سنی ڈیز بیکاز دے میک می فیل انرجائزڈ، کہ مجھے سنی ڈیز پسند ہے، کیوں پسند ہے کہ اس کی وجہ سے میں انرجائزڈ فیل کرتا ہوں۔ ابھی دوسرا جو بندہ ہے، پرسن بی، یا اینڈ کیٹس آر گریٹ ایٹ پلئنگ دی پیانو۔ اب اگر آپ ان دو آئیڈیاز کو دیں گے تو پرسن بی کا جو آئیڈیا ہے یا اسٹیٹمنٹ ہے یا کنورسیشن ہے، وہ پرسن اے کی کنورسیشن کو یا اسٹیٹمنٹ کو لاجیکلی فالو نہیں کر رہا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی اسٹیٹمنٹس کو پھر ہم بولتے ہیں نان سیکویسٹر اسٹیٹمنٹ، ٹھیک ہے۔ آج کا جو آج کا جو ہمارا آخری اور آٹھواں وکیب ہے وہ ہے اسکینٹ۔ اسکین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ بمشکل کوئی چیز ہو، ٹھیک ہے، مین بہت زیادہ لمیٹڈ ہو کوانٹٹی میں، تو اس چیز کو ہم اسکینٹ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیٹ سپوز آپ کے ساتھ کوئی چیز ہے لیکن وہ لمیٹڈ ہے کوانٹٹی میں، وہ بیرلی سفیشینٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ بمشکل سے سفیشینٹ ہے، تو اس کو پھر آپ بولتے ہیں اسکینٹ، ٹھیک ہے۔ اگزامپل ہے the recipe called for 2 cups of flour but I had only a scant cup left so I could not bake the cake، کہ کیک بنانے کے لیے 2 کپ کے آٹے کی ضرورت تھی، لیکن ان کی پاس جو ہے نا صرف بمشکل ایک کپ آٹا تھا، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے کیک نہیں بنایا۔ تو اسکینٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ایک چیز کوانٹٹی میں لمیٹڈ ہو یا بیرلی سفیشینٹ ہو، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں اسکینٹ۔ یہ تھا آج کا ہمارا ووکیبلری، ہوپ آپ کو سمجھ ہو گئی ہوگی۔ پریکٹس کریں، پریکٹس میکس یو پرفیکٹ۔ تھینکس فار واچنگ، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔